का कतरा कतरा बोलेगा, जिसको ये बीमार होती है ईमान की दुश्मन, मुखजली की बीमारी, जिसको ये बीमारी होगी वो उल्टा सीधा बोलेगा। मेरे ही देगी तुलू सुबह के आसार बन के बोलेंगे, हम आज हुर्रे जिगरदार बन के बोलेंगे। तुलू सुबह के आसार बन के बोलेंगे, हम आज हुर्रे जिगरदार बन के बोलेंगे। हमारे जिस्म से बहते हुए लहू के कतरे हमारी माओ के किरदार बन के बोलेंगे। आयत मुलाजा करिएगा कि तुलू सुबह के आसार बन के बोलेंगे, हम आज हुर्रे जिगरदार बन के बोलेंगे। हमारे जिस्म से बहते हुए लहू के कतरे हमारी माओ के किरदार बन के बोलेंगे। तो जो अज़ाए शह में मसरूफ़ हैं उन्हें मच्छर, बिगड़ गए तो ये मुख्तार बन के बोलेंगे। बिगड़ गए तो ये मुख्तार बन के बोलेंगे। बिगड़ गए तो ये मुख्तार बन के बोलेंगे। मैं इल्तिमास कर रहा हूँ जनाब एहसान तकी सल्लमू साहब से कि मौला की बारगाह में नजराना क़िदरत पेश करें। बाबा से बुलंद नारा है सलावत। अब्बास का परचम उठा ले तो बात कर, अब्बास का परचम उठा ले तो बात कर, तू दिल से अली को अपना बना ले तो बात कर, तू दिल से अली को अपना बना ले बात कर। मेरी मदद को आ गए मौला कायनात, तू तीन में से एक बुला ले तो बात कर। क्या कीजिए पाबंद हुरना, क्या कीजिए पाबंद हुरना, दिखलाऊं क्या कर्रार का खैबर में उतरना, जिस शम्स से होगा मेरा कबार गुजरना, जीने से भला लगने लगेगा उन्हें मरना। वो खौफ बैठा दूंगा मैं सांसों में अभी से, कांपेंगे ना गुजरेंगे अलम वाली गली से। सिर में आगे बढ़ के कहता मौला बस, आप अकेले आगे नजर आना खंजर। मौला बस कहते हिम्मत है तो कोई हिल के दिखाए, है शौक लड़ाई का जिसे सामने आए। लड़ना तो बहुत दूर सिर्फ नैन मिलाए, खा जाए तुझे मिट्टी अगर कर दूं इशारा, मिट्टी का जो मालिक है वो बाबा है हमारा। अब्बास ने 9 लाख के लश्कर को भगा कर बहते हुए पानी में अलम गाड़ दिया है। जिसने भी मश्क सकीना पे नजर गौर से डाली, कागज की तरह उसका जिगर फाड़ दिया है। मौका है शेख अपना अकीदा संभाल ले, बुग़्ज़ अली की आँख को कुस्से निकाल ले, कस्बे हराम छोड़ दे इसके हलाल ले, इसके विलाय मौला अली दिल में डाल ले। अरमिया नींदे उड़ा दे जिसने सितम के सुकून की, वो जुल्फ़िकार सदियों से प्यासी है खून की, जिससे तुम्हारा शेख जी बचना हला मोहाल, तोड़ेगी 9 लाख की वो भी किसी भी हाल, तेरी ही अक्ल तुझ पे ही बन जाएगी बवाल। क्या तुझको अपने आप में आता नहीं ख्याल, ये ऐसी वैसी तेग नहीं जुल्फ़िकार है, इस पे जनाब शेख बहुत तेज धार है। उठी नार सलवात उठी हूँ अली बन के मैं वादों को निभाने, निकली हूँ मैं शबीर के मकसद को बचाने, आई हूँ तेरे घर तेरी औकात बताने। अरे मियाँ बोलूंगी तो आएगी सदा कहर जरी है, सब लोग ये समझेंगे कि मिंबर पे अली है, सब खाक में मिल जाएंगे बायत के इरादे, भाई से किए थे जिन निभाऊंगी मैं वादे। तू काटे मेरी राह में जितने भी बिछा दे, ये बात मगर याद रहे मावियाज़ादे, एक ज़लज़ला बरपा दरो दीवार में होगा, अब शाह का मातम तेरे दरबार में होगा। मैं जनाब हाजिर शाह साहब से गुजारिश कर रहा हूँ तो तशरीफ लाएं, मौला की बारगाह में नजराना क़िदरत पेश करें। बाबा से बुलंद नारा है सलावत। हजरात हेलो हजरात, चंद अशआर आपके खिदमत में पेश खिदमत है। नहीं चल हेलो जी हेलो, अर्ज है नारे सलवात अर्ज है। हमारी तहकीक है 10-15 साल की, तब हम इस तरफ आए हैं और ये है उसके निचोड़ है पूरा, उसकी रुदाद है अपनी 15 साल की। हमने सारे को पढ़ा, हज़रत अली की शान में कुछ हम बयान कर रहे हैं। अर्ज है मैंने तलाशा 4 सू, मैंने तलाशा 4 सू,
मिलता नहीं कोई, मैंने तलाशा चार सू मिलता नहीं कोई, शब्बीर जैसा दूसरा सजदा नहीं कोई, शब्बीर जैसा दूसरा सजदा नहीं कोई, मैंने तलाशा चार सू मिलता नहीं कोई, शब्बीर जैसा दूसरा सजदा नहीं कोई, ऐसा बशर जहाँ में दिखता नहीं कोई, ऐसा बशर जहाँ में दिखता नहीं कोई, जिसकी जुबां पे जुमला शिकवा नहीं कोई, जिसकी जुबां पे जुमला शिकवा नहीं कोई, ऐसा बशर जहाँ में दिखता नहीं कोई, जिसकी जुबां पे जुमला शिकवा नहीं कोई, चेहरे को जिसके कह सकें हम रूहे किरदिगार, चेहरे को जिसके कह सकें हम रूहे किरदिगार, मौला अली सा एक भी चेहरा नहीं कोई, मौला अली सा एक भी चेहरा नहीं कोई, चेहरे को जिसके कह सके हम रूहे किरदिगार, मौला अली सा एक भी चेहरा नहीं कोई। मक्ता का आखिरी शेर पढ़ रहे हैं, ज़हमत तमाम आपकी। हमारा तखल्लुस इरशाद है, लेकिन जब से गदीर में आए हैं इस तरफ, हमारा पैदाइश हुई गो एक तरह से, तो हम इरशाद हमको आप लोग इरशाद गदीरी के नाम से याद किया कीजिए। आखिरी शेर अर्ज है, कहते रहे नबी, कहते रहे नबी कि दो कागज कलम मुझे, कहते रहे नबी कि दो कागज कलम मुझे, इरशाद क्यों रसूल की सुनता नहीं कोई, इरशाद क्यों रसूल की सुनता नहीं कोई, कहते रहे नबी कि दो कागज कलम मुझे, इरशाद क्यों रसूल की सुनता नहीं कोई, ऐसा बसर जहां में मिलता नहीं कोई। एक मतलब शेर सुन रहे हैं कि जो दिल से हामिए जश्न गदीर होते हैं, जो दिल से हामिए जश्न गदीर होते हैं, कसम खुदा की वही बस अमीर होते हैं। जो दिल से हामिए, बतौर खास देखिएगा अगला शेर के, जो दिल से हामिए जश्न गदीर होते हैं, कसम खुदा की वही बस अमीर होते हैं। तो जिन्हें है बुग़्ज़ व अदावत हमारे मौला से, वो पैसे रख के भी कितने फकीर होते हैं, वो पैसे रख के भी कितने फकीर होते हैं। एक मतलब चंद शेर अपनी ड्यूटी करते हुए सेहत भाई कि मिसरा मौलाना अब्बास की वफा ने बचाई है करबला, नतीजा दूंगा इंशाअल्लाह। मतलब बतौर ख़ास समात फरमाइएगा कि शाह ज़मन ने, करबला रदीफ जहन में रखिएगा कि शाह ज़मन ने ऐसे सजाई है करबला, शाह ज़मन ने ऐसे सजाई है करबला, हर दिल में हर नज़र में समाई है करबला, शाह ज़मन ने ऐसे सजाई है करबला, हर दिल में हर नज़र में समाई है करबला। ये आपके लिए शेर पढ़ रहा हूँ कि हर दिल में हर नज़र में समाई है करबला। तो 1400 साल हो गए कत्ले हुसैन को, 1400 साल हो गए कत्ले हुसैन को, अब तक दिलो दिमाग पे छाई है करबला। 1400 साल हो गए कत्ले हुसैन को, अब तक दिलो दिमाग पे छाई है करबला। और खाके बला को खाके शिफा करके हश्र तक, हम भी ये हदीस में सुनते हैं और हकीकत है कि वहाँ पर कोई अंबिया भी जाने से थर्राते थे, खौफ खाते थे करबला की ज़मीन पर, जब तक करबला का वाक़या नहीं हुआ था। उसके बाद मौला ने क्या क्या बतौर खास शेर देखिएगा कि खाके बला को खाके शिफा करके हश्र तक, सरवर ने तेरी शान बढ़ाई है करबला, सरवर ने तेरी शान बढ़ाई है करबला। तो दुनिया में आम करके मोहब्बत हुसैन की, आप सबके लिए शेर है कि दुनिया में आम करके
मोहब्बत हुसैन की हमने हर एक दिल में जगाई है करबला, हमने हर एक दिल में जगाई है करबला। तो तज़मीन देखिएगा मौलाना कि ज़ैनब ने गैरतों को अता की है जिंदगी बाद इमाम हुसैन, ज़ैनब ने गैरतों को अता की है जिंदगी, अब्बास की वफा ने बचाई है करबला, अब्बास की वफा ने बचाई है करबला। तो ये भी शेर बतौर खास देखिएगा कि गोदी में लेके प्यार से दे दे के लोरियां, बच्चों तुम्हारे लिए, गोदी में लेके प्यार से दे दे के लोरियां, हमको हमारी माँ ने पढ़ाई है करबला, हमको हमारी माँ ने पढ़ाई है करबला, हमको हमारी माँ ने पढ़ाई है करबला। और असहाब शाहिदी के बहुत मुतमईन हुए, कैसे मुतमईन हुए बतौर खास देखिएगा, मौला इमाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शब आशूर चिराग गुल करके कहा कि जो जाना चाहे चला जाए, लेकिन क्यों नहीं गए बतौर खास देखिएगा शेर में कि असहाब दीन असहाब शाहिदी के बहुत मुतमईन हुए, असहाब शाहिदी के बहुत मुतमईन हुए, असहाब शाहिदी के बहुत मुतमईन हुए, शब्बीर ने जब उनको दिखाई है करबला, असहाब शाहिदी के बहुत मुतमईन हुए, असहाब शाहिदी के बहुत मुतमईन हुए, असहाब शाहिदी के बहुत मुतमईन हुए, शब्बीर ने जब उनको दिखाई है करबला। तो ये भी शेर बतौर खास देखिए कि लोग कहते हैं कि दो बादशाह की जंग थी, दो बादशाह की जंग थी, माज़अल्लाह अल्लाह तौबा, दो बादशाह की जंग थी। तो उसके लिए जवाब हाजिर है, बतौर ख़ास देखिएगा कि इमाम हुसैन यजीद के मुकाबले में क्यों खड़े हुए। उन्होंने क्या कहा कि मुझ जैसा तेरे जैसे की बैयत नहीं करेगा। वजह क्या है? क्योंकि वो हलाल मोहम्मदीन को हराम कर रहा था और हराम मोहम्मदी को हलाल कर रहा था। कौन? यजीद मलऊन लानत बेशुमार। वो तो इसलिए बतौर ख़ास देखिएगा इस शेर में कि दो बादशाहों की ना इसे जंग तुम कहो। बतौर ख़ास मिस्र सानी देखिएगा कि असहाब शाहिदी के बहुत मुतमईन हुए, शब्बीर ने जब उनको दिखाई है करबला, दो बादशाहों की ना इसे जंग तुम कहो, दो बादशाहों की ना इसे जंग तुम कहो, इस्लाम के बका की लड़ाई है करबला, इस्लाम के बका की लड़ाई है करबला, इस्लाम के बका की लड़ाई है करबला। तो एक मसाइब का शेर हो गया, बतौर ख़ास देखिएगा कि ज़ैनब सकीना बीबी को दफना के शाम में, ज़ैनब सकीना बीबी को दफना के शाम में, ज़ैनब सकीना बीबी को दफना के शाम में कैदे सितम से छूट के आई है करबला, कैदे सितम से छूट के आई है करबला। तो मक्ता देख लीजिए, किसी लायक हो दुआओं में नवाजिएगा कि वो लोग मर के जिंदे जावेद हो गए। शाह साहब, वो लोग मर के जिंदे जावेद हो गए, मंजूर जिनके फहम में आई है करबला, मंजूर जिनके फहम में आई है करबला, मंजूर जिनके फहम में आई है करबला। मैं गुजार हूँ अली जनाब हुज्जतुल इस्लाम मौलाना फराज हैदर ज़ैदी साहब से कि अफरोज़ मिंबर हों और अपने इल्म से हम सब के क़ुलूब को मुनव्वर करें। इनके इस्तक़बाल के लिए आवाज़ बुलंद नारे सलावत। रहमल्लाहु मन करा सूरतुल फातिहा। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी ला यब्लुगु मिदहतहुल क़ाइलून वला युहसी नअमाहु लादून वला युअद्दी हक़्क़हुल मुज्तहिदून। अल्लज़ी ला युद्रिकुहु बौदुल हिमम वला यनालुहु गौसुल फितन। अल्लज़ी लैसा लिसिफ़तिही हद्दुम महदूद वला नअतुम मौजूद वला वक़्तुम माअदूद वला अजलुम ममदूद। फ़तरल ख़लाइक़ बिक़ुदरतिही व नशरर रियाह बिरहमतिही
ववत्तदा बिस्सुखूर मयादाना अर्ज़े वालैहित्तय्यबीन अत्ताहिरीन अलमासूमीन अलमज़लूमीन अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व ज़िद व बारिक अला साहिबिद दावतिन नबविय्या व सौलतिल हैदरिया वल इस्मतिल फातिमिया वल हिल्मिल हसनिया व शुजाअतिल हुसैनिया वल इबादतिस सज्जादिया वल मासिरिल बाक़रिया वल आसारिल जाफ़रिया वल उलूमिल काज़िमिया वल हुज्जिर रिज़विया वल जूदित तक़विया वल नक़ावतिन नक़विया वल हैबतिल अस्करिया वल ग़ैबतिल इलाहियतिल महदिया। अम्मा बाद फ़क़द क़ाल अल्लाहु फ़ी किताबिहिल मुहकम व किताबिहिल मुत्क़न व क़ौलुहु अहसन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ुल ला असअलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दता फ़िल क़ुरबा। सलावत। अज़ीज़ों, मेरे बुज़ुर्गों, मेरे भाइयों, मेरे साथियों, बिला किसी तमीद के अपनी बात को बहुत जल्दी आप तक पहुंचाऊंगा, वक्त का ख्याल रखते हुए, घड़ी को देखते हुए। आया करीमा है कुरान मजीद की कुल ला असअलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दता फ़िल क़ुरबा, सूरह शूरा 42वां सूरा 23वीं आयत का जुज़ है। आयत नहीं है पूरी, आयत का जुज़ है। कुल ला असअलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दता फ़िल क़ुरबा। बुज़ुर्ग मुझसे बेहतर जानते हैं, बच्चों के लिए तर्जुमा करते हुए चलूँ कि रसूल कह दीजिए मुझे तबलीग रिसालत का तुमसे कोई अजर नहीं चाहिए सिवाय ये कि इल्लल मवद्दता फ़िल क़ुरबा, तुम मेरे क़राबतदारों से मवद्दत करो। आगे बताता हुआ चलूँगा कि मोहब्बत और मवद्दत में फ़र्क क्या होता है। पहले एक मिसाल से अपनी आयत को वाज़े करता हुआ चलूँ इस तरह कि अगर एक इंसान जो मज़दूर है, अगर सुबह मज़दूरी करने जाता है, उसके जहन में ये होता है कि शाम में हमें एक उजरत मिलेगी। तवज्जो कह रहे हैं? शाम में हमें एक उजरत मिलेगी, वो 300 हो, 400 हो, कुछ भी हो, उसे उजरत मिलेगी। दूसरी मिसाल ऐसे ले लीजिए कि आपके घर में एक इंसान आ गया जो बहुत अमीर था, उसने आपके बच्चों को पढ़ा लिखा दिया, आपके घर को संवार दिया, आपके रहने का तरीका बदल दिया, आपके जीने का सलीका बदल दिया। और जब जाने लगा तो उसने कहा कि भाई खुदा हाफिज़, जा रहे हैं, हमारी तरफ से बच्चों को मोहब्बत दीजिएगा, प्यार दीजिएगा, ख्याल रखिएगा। चला गया, ठीक है, चला गया। अब उसकी अज़मत आपकी नज़र में कितनी बढ़ जाएगी कि भाई उसने कोई इजारत, कोई उजरत तलब नहीं की, बस ऐसे ही चला गया। क्या कहना रसूल आपका, पूरी तबलीग रिसालत, यहाँ तक कि इंसानियत को जहालत से निकाल कर हिदायत की रोशनी बख्श दी, और अल्लाह के एक कहने पर ये कह रहे हैं कि मुझे कोई अजर रिसालत नहीं चाहिए सिवाय ये कि मेरे अहले बैत से मोहब्बत करो। क्या कहना है रसूल आपकी अजमत का, क्या कहना है रसूल आपकी बुलंदी का। अच्छा, मोहब्बत कैसी होनी चाहिए? ऐसी नहीं होनी चाहिए कि एक बेटा अपनी माँ से कहते माँ मैं आपसे मोहब्बत करता हूँ, अब माँ बुला रही है इधर आओ, अरे हम जा रहे काम से, नहीं सुन रहे, माँ के गम में नहीं शरीक हो रहे, माँ का हाल चाल नहीं पूछ रहे, माँ की खैरियत नहीं दरियाफ्त कर रहे, नहीं मालूम कर रहे। ऐसी मोहब्बत काबिल कबूल मोहब्बत नहीं है। ठीक है, मसला आगे बढ़ा। सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। ऐसी मोहब्बत काबिल कबूल मोहब्बत नहीं है। मसला यहाँ पर आया कि मैंने जो आपके सामने आया करीमा की तिलावत करी, उसमें लफ्ज़ मवद्दत आया, इल्लल मवद्दता फ़िल क़ुरबा। अब मैं यहाँ से बहस को इस तरीके से शुरू कर रहा हूँ, अपनी मजलिस का आगाज़ इस तरीके से कर रहा हूँ कि मोहब्बत और मवद्दत में फ़र्क क्या है, उससे भाई मामला आगे बढ़ेगा। बहुत ही आसान अल्फाज में, बहुत ही आसान इस्तिलाह से, बहुत ही आसान मकसद से मैं इसके माने को आप तक पहुँचाना चाहता हूँ। मोहब्बत उसे कहते हैं जो बेमारफत होती है, और वही मोहब्बत जब बामारफत हो जाती है तो मवद्दत की मंजिल पर फायज हो जाती है, उसे मवद्दत कहते हैं। ठीक है, एक इंसान अगर आज कोई अच्छाई कर दे, तवज्जो कीजिएगा भाइयों, कोई अच्छाई कर दे और अगर उसको उसका अजर ना मिले तो अब हर जगह वो जचाता चला जाएगा, बताता चला जाएगा, भाई हमने इनके साथ ये अच्छाई करी थी, हमें उसका कोई अजर नहीं मिला, हमने इनके साथ ये भलाई करी थी, उसका कोई हमें अजर नहीं मिला। अरे मैं कह रहा हूँ कितने कमज़र्फ, ये जुमला बदल कर यूँ कहूँ कि हम कितने बेज़र्फ हैं,
ہم کتنے بے معرفت ہیں. ارے ہم یہ تو غور کریں, نہ جانے کتنی جبینیں مقروض سجدہ ہیں, نہ جانے کتنا مال مقروض خمس و زکوٰۃ ہے, ارے نہ جانے کتنے لب مقروض جہاد ہے. کیا کبھی اس رزاق متین کے رزق میں کوئی کمی واقع ہوئی؟ کیا کبھی اس رزاق متین کے رزق نازل کرنے میں کوئی کمی واقع ہوئی؟ کبھی نہیں ہوئی. وہ ہمیشہ رزق کی بارش کرتا چلا گیا, کہتا چلا گیا تم نماز پڑھو نہ پڑھو, تم روزہ رکھو نہ رکھو, تم میری عبادت کرو نہ کرو, تم میرے گھر کو بلا بھلا کہتے رہو, تم مجھے مانو نہ مانو, لیکن میں تمہیں زندگی کے تمام مشغول عطا کرتا چلا جاؤں گا. وہ یہ کہتا ہوا نظر آ رہا ہے, میں تمہیں زندگی کے تمام مشغول عطا کرتا ہوا چلا جاؤں گا. اگر ایک چھوٹی سی بھی مثال لے لیجئے, جب صبح سورج نمودار ہوتا ہے تو اس کی کرنیں ہر شہر, ہر علاقہ, ہر قریہ, ہر بستی, ہر کھڑکی میں پہنچتی ہے. بھائی وہ یہ تو دیکھتی نہیں ہے کہ تیرا مذہب کیا ہے, تیرا مسلک کیا ہے, تیرا رہنے کا طریقہ کیا ہے, تیرا نظام کیا ہے, تیرا جینے کا سلیقہ کیا ہے. وہ یہ تو دیکھتی نہیں کہ ہم منافق کے گھر میں جا رہے ہیں, ہم مومن کے گھر میں جا رہے ہیں, ہم نمازی کے گھر میں جا رہے ہیں, ہم بے نمازی کے گھر میں جا رہے ہیں, ہم روزے دار کے گھر میں جا رہے ہیں, ہم بے روزے دار کے گھر میں جا رہے ہیں, ہم خمس ادا کرنے والے کے پاس جا رہے ہیں, ہم بے خمس کے پاس جا رہے ہیں. یہ تو وہ دیکھتی نہیں ہے. بھائی اس کی نعمت جو ہے وہ یکساں ہے سب میں. خدا کی قسم میں جب یہ پڑھ رہا تھا تو میں نے یہ دیکھا کہ یہ صفت صرف دنیا میں 2 جگہ پائی جاتی ہے. آپ سوچ رہے ہیں کہ کون سی جو جگہ ہیں؟ وہ 2 جگہ ہیں, یا تو خدا کی بندوں کی نگاہ میں, یا تو ماں کی ممتا کے سلسلے میں. یہ 2 سلسلوں میں رحمتیں یکساں ہوا کرتی ہیں, جہاں صلے کی کوئی امید نہیں, جہاں اجر کی کوئی امید نہیں. اچھا مسئلہ اور آگے بڑھا. مولا کائنات نے ارشاد فرمایا کہ دنیا میں سب سے اچھا رشتہ وہ ہے جو محبت کا رشتہ ہے. ٹھیک ہے, ہم نے اس کی طرف توجہ کی, ہم نے دیکھا کہ دنیا میں رشتے بدنام ہوتے ہوئے نظر آئے. ہم نے کیسے دیکھا؟ چچا بھتیجے کا رشتہ بدنام ہوتے ہوئے نظر آیا. ہم نے یہ دیکھا کہ باپ بیٹے کا رشتہ بدنام ہوتے ہوئے نظر آیا. ہم نے یہ دیکھا کہ بھائی بھائی کا رشتہ بدنام ہوتے ہوئے نظر آیا. جناب نوح آواز دے رہے تھے آ جاؤ بیٹا, کشتی میں سوار ہو جاؤ. ہوا رشتہ برباد, ہوا رشتہ بدنام. ارے جب یہ سارے عزیزوں توجہ کیجیے گا, میرے ساتھیوں, میرے بھائیوں توجہ کیجیے گا, جب سارے رشتے منہ چھپائے پھر رہے تھے, جناب ابو طالب نے رشتوں پر ہاتھ رکھ کر کہا آؤ میرے سر پہ, ہم بتاتے ہیں رشتہ کسے کہتے ہیں. اگر تمہیں رشتہ دیکھنا ہے آؤ ہم بتاتے ہیں رشتہ کسے کہتے ہیں. تمہیں چچا چچا کا رشتہ دیکھنا ہے آؤ ہم بتاتے ہیں. تمہیں باپ بیٹے کا رشتہ دیکھنا ہے آؤ ہم بتاتے ہیں. تمہیں زوجہ شوہر کا رشتہ دیکھنا ہے آؤ ہم بتاتے ہیں. تمہیں باپ بیٹے کا رشتہ دیکھنا ہے آؤ ہم بتاتے ہیں. کیا بتایا, کیا دکھایا کہ اگر تمہیں بھائی بھائی کا رشتہ دیکھنا ہے تو حسن حسین کا رشتہ دیکھو. عزیز توجہ کیجیے گا, اگر تمہیں باپ بیٹے کا رشتہ دیکھنا ہے حسین اکبر کا رشتہ دیکھو. تمہیں زوجہ شوہر کا رشتہ دیکھنا ہے تو مولا کائنات اور جناب بطول کا رشتہ دیکھو. اگر تمہیں چچا بھتیجے کا رشتہ دیکھنا ہے ارے تو رسول اور میرا رشتہ دیکھو. صلوات پڑھے محمد والے محمد. اگر تمہیں چچا بھتیجے کا رشتہ دیکھنا ہے تو رسول کا اور میرا رشتہ دیکھو. خدا کی قسم رشتوں کی لاج رکھ لی جناب ابو طالب نے جب رشتے بدنام ہو رہے. قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَىٰ. رسول کے ذریعے سے محبت کرو. میں خدا سے یہ کہوں گا کیا خدا تو نے کبھی محبت کی ہے؟ اگر میں عجب نہیں خدا سے سوال کروں کیا تو نے کبھی محبت کی ہے؟ پروردگار جواب دے گا کیا بھول گئے؟ ہر شب جمعہ پڑھتے ہو انی ما خلقت السماء مبنیہ ولا ارضا مدحیہ ولا قمرا منیرا ولا شمسا مضیہ ولا فلکا یدور ولا بحر یجری ولا فلکا یسری الا فی محبت ہؤلاء الخمسۃ الذین هم تحت الکسا. ارے صلوات تو پڑھے محمد والے. میں نے خدا سے پوچھا کیا آپ نے کبھی محبت کری ہے؟ کیا آپ نے کبھی محبت دکھائی ہے؟ کہا میں نے جب محبت کری تبھی زمین کا فرش بچھایا,
میں نے جب محبت کری تبھی آسمان کا شامیانہ تانا، میں نے جب محبت کری تبھی دریاؤں میں روانی دی، جب میں نے محبت کری تبھی سمندروں میں طغیانی دی، جب میں نے محبت کری تبھی چرند بنائے، جب میں نے محبت کری تبھی پرند بنائے، جب میں نے محبت کری تبھی سورج کو بنایا، جب میں نے محبت کری تبھی چاند کو نکالا۔ توجہ کیجیے گا عزیزو، اب یہ میں کہوں گا کہ رسول خداوند عالم تو نے پنجتن سے اولائل الخمسۃ الذین هم تحت الکساء، ان 5 کے سلسلے میں تو نے زمین خلق کر دی، کیا ضرورت تھی زمین خلق کرنے کی؟ تو نے محبت میں زمین خلق کر دی، آسمان کو سجا دیا، دریاؤں میں روانی دے دی، سمندروں میں طغیانی دے دی۔ میں کہوں گا رسول کیا ضرورت تھی، خدا کیا ضرورت تھی؟ تو خدا کہے گا ایسا ہے کہ جب کسی سے محبت کی جاتی ہے تو اس کے حضور میں کوئی تحفہ پیش کیا جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ میں نے جب محبت کی تو زمین کو بچھا دیا، آسمان کے فرش کو بچھا دیا، دریاؤں میں روانی دے دی، سمندروں میں طغیانی دے دی، چرند بنا دیے، پرند بنا دیے، آسمان بنا دیا، سورج بنا دیا، چاند بنا دیا۔ میں نے کہا خدا ہم بھی تو انہی 5 سے محبت کرتے ہیں۔ عزیز توجہ میرے بھائیوں میرے ساتھیوں توجہ کیجیے گا، میں نے کہا خداوند عالم ہم بھی تو انہی سے محبت کرتے ہیں، جب تو نے ان سے محبت کی تو زمین کا فرش بچھا دیا، ہم نے جب محبت کری تو فرش حسین بچھا دیا، ہم نے جب ان سے محبت کری تو فرش حسین بچھا دیا۔ صلوات پڑھے محمد والے ہم نے فرش حسین عزیز و محبت، زمین کا فرش بچھا دیا، آسمان کو سجا دیا، محبت۔ اب میں پوچھوں گا کہ یہ 5 ہے کون؟ 5 کون ہے بھائی جن کی محبت میں تو نے زمین، آسمان، چاند، سورج، چرند پرند سب بنا دیے ہیں؟ کون 5؟ کوئی جواب نہیں ملا، کون 5 ہے؟ مجھے بھی نہیں سمجھ میں آ رہا ہے کہ کون 5 ہے۔ اتنے ہی میں جناب جبرائیل آیت تطہیر لے کر نازل ہو رہے تھے، میں نے دستے ادب جوڑ کر جناب جبرائیل سے کہا اے جبرائیل ذرا بتا تو دیجئے کہ چادر کے نیچے ہیں کون؟ اب جناب جبرائیل بھی بڑا پریشان ہے کہ چادر کے نیچے ہے کون، نہیں بتا پا رہے ہیں کہ چادر کے نیچے ہے کون۔ میں کہوں گا جناب جبرائیل وہی تو ہیں، آپ کوئی ایسی ذات تو ہے نہیں جس سے آپ ناواقف ہوں۔ بھائی محمد علی ہے، فاطمہ ہے، حسن ہے، حسین ہے، کوئی ایسی ذات تو ہے نہیں جس سے آپ ناواقفیت رکھتے ہوں۔ بھائی وہی تو ہیں جن کے سامنے، عزیزوں توجہ کیجیے گا میرے بھائیوں میرے ساتھیوں توجہ کیجیے گا، بھائی وہی تو ہیں، میں کہوں گا جبرائیل سے جس کے سامنے آپ زانوئے ادب طے کر لیا کرتے تھے۔ بھائی وہی تو ہیں جن کے لیے آپ وہی لایا کرتے تھے۔ بھائی وہی تو ہیں جن کے لیے عرش سے فرش پر روٹیاں لایا کرتے تھے، کھانا لایا کرتے تھے۔ بھائی وہی تو ہیں جن کے آپ گہوارے جھلانے آیا کرتے تھے۔ بھائی وہی تو ہیں، کیوں نہیں بتا پا رہے؟ میں نے جبرائیل سے پھر سے سوال کرا کیوں نہیں بتا پا رہے؟ بھائی وہی تو ہیں۔ عجب نہیں، جبرائیل کہیں گے نادان تجھے پتا نہیں، میں نے کبھی ان 5 تن کو یکجا جمع ہوتے ہوئے نہیں دیکھا، آج دیکھ رہا ہوں تو اتنا نور ساطع ہو رہا ہے کہ میری آنکھیں خیرہ ہوئی جا رہی ہیں، مجھے نظر نہیں آ رہا ہے، مجھے سمجھ نہیں آ رہا ان کی فضیلت کتنی ہے۔ ارے توجہ کیجیے گا، مجھے سمجھ نہیں آ رہا۔ ارے وہ استاد ملائکہ، جملہ سنیے گا، وہ استاد ملائکہ، وہ استاد جبریل، جب اس کو پنجتن کی فضیلت نہیں سمجھ میں آ رہی ہے تو آج کل کے 2 ٹکے کے ملا کو کیا پنجتن کی فضیلت سمجھ میں آئے گی؟ صلوات پڑھے محمد وآل محمد۔ علامہ طالب جوہری صاحب کا ایک بہترین نقطہ نظر یہ ہے کہ نماز جیسے نصاب ہے، نماز کیا ہے؟ نماز نصاب ہے، نصاب میں شامل ہے۔ ماں نے بچپن میں سورہ حمد پڑھایا، سکھایا، یاد کروایا، ہم نے پڑھا، سیکھا، یاد کرا، بڑے ہوئے تو ماں نے بتا دیا کہ بیٹا سورہ حمد ہے تو ہی نماز ہے، بڑے ہوئے تو حمد، جوان ہوئے تو حمد، بزرگ ہو گئے تو حمد، یعنی سورہ حمد ہے تو نماز ہے۔ علامہ طالب جوہری صاحب کہتے ہیں کہ اسی طریقے سے علی بھی ایک نصاب ہے، بچوں کو اسی طریقے بتاؤ خیبر کیا ہے، خندق کیا ہے، احد کیا ہے۔ بھائی جب رسول علی ہر جگہ پر کر رہے ہیں تو ہم کیوں نہ کریں؟ جب رسول کہہ رہے ہیں زینوا مجالسکم بذکر علی ابن ابی طالب، اپنی مجلسوں کو زینت دو علی کے ذکر ہے، حب علی عبادہ، علی کی محبت عبادت ہے، النظر الی وجہ علی عبادہ، علی کی طرف نظر کرنا عبادت ہے۔ جب رسول علی ہر مقام پر کر رہے ہیں تو ہم تو
नाचीज़ है। जब वो हर जगह पर अली अली कर रहे हैं, एक सलवात पढ़े मोहम्मद वाले जब रसूल हर जगह पर ये अली अली कर रहे हैं तो हम नाचीज़ की क्या औकात, क्या बेसात। बहरहाल मामला और आगे बढ़ा, रसूल ने भी इरशाद फरमा दिया कि मिस्लु अलीय्यिन लिन्नास कमिस्लि कुल हुवल्लाहु अहद फिल कुरान। अली की मिसाल लोगों में इस तरह से है जिस तरीके से कुरान में कुल हुवल्लाहु अहद की मिसाल है। साहबी बैठा था, तुरंत सवाल लेकर खड़ा हो गया, रसूल इतनी बड़ी ज़ात अली, आपने इतने छोटे सूरे से उनकी मिसाल दे दी। अरे सूरह बकरा से दे देते, गाय वाला सूरा, सूरह फील से दे देते, हाथी वाला सूरा, सूरह अनकबूत से दे देते, इतने छोटे सूरे से क्या ज़रूरत थी। कहा आज अगर तारुफ होगा अली का, अली की मिसाल बयान की जाएगी तो सूरह तौहीद के ज़रिए से बयान की जाएगी, क्योंकि उसकी इतनी फजीलत है जितनी और कोई दूसरे सूरे की फजीलत नहीं है। ठीक है, साहबी ने तुरंत पलट कर पूछा कि क्या फजीलत है रसूल। कहा अगर कोई इसे एक मरतबा पढ़ता है तो 10 पारे का सवाब मिल जाता है, कोई 2 मरतबा पढ़ता है तो 20 पारे का सवाब मिल जाता है, कोई 3 मरतबा पढ़ता है तो कुल्ले कुरान का सवाब मिल जाता है। ठीक है, कुल्ले कुरान का सवाब मिल जाता है। तो रसूल इसमें क्या अज़मत हुई, इसमें क्या हुई। तो रसूल ने फरमाया कि जब कोई मुर्दा इस दुनिया से आलम अरवाह में चला जाता है तो हम उसके लिए 1 मरतबा सूरह हम 3 मरतबा इखलास की तिलावत फरमाकर उसको बख्श देते हैं। तो इसका मतलब उसको कुल्ले कुरान का सवाब मिल जाता है। जितनी इस सूरे की फजीलत है उतनी कोई और चीज़ की फजीलत नहीं है। पलट कर जुमला ये कह दिया जाए कि जितनी अली की फजीलत है उतनी किसी और की फजीलत नहीं है। इसीलिए मैंने सूरह तौहीद से मिसाल, एक सलवात पढ़े मोहम्मद वाले बहुत जल्दी जल्दी अपने मौजू को समेटते हुए अपने मौजू की तरफ पलटते हुए क्या करें कि कोई भी बाब खोलें उसमें अली ही नज़र आता है। मैंने बाब अहले बैत का खोला, उसमें भी अली नज़र आ गए। मैं अभी सखावत का बाब खोलूँगा, उसमें भी अली नज़र आ जाएंगे। मैं शुजाअत का बाब खोलूँगा, उसमें भी अली नज़र आ जाएंगे। मैं सखावत का बाब खोलूँगा, उसमें भी अली नज़र आ जाएंगे। कहीं मुश्किल पेश आ जाएगी तो मुश्किल कुशा पेश आ जाएंगे। क्या करें, जो भी बाब खोलें उसमें अली ही नज़र आ जाते हैं। बहरहाल अपने मौजू की तरफ पलटते हुए जिब्रील बता नहीं पा रहे हैं कि चादर के नीचे है कौन। मैंने कहा जिब्रील पूछ कर बता दीजिए चादर के नीचे है कौन। जिब्रील ने पूछा कि खुदाया चादर के नीचे है कौन। परवरदिगार आलम ने जवाब दिया उम फातिमतो व अबूहा व बालुहा व बनुहा। ठीक है, परवरदिगार आलम ने जवाब दे दिया, जिब्रील को पता चल गया। जिब्रील ने हमें बता दिया कि फातिमा है, व अबूहा उनके वालिद हैं, व बालुहा उनके शौहर हैं, व बनुहा उनके बेटे हैं। ठीक है, मरकज़े तारुफ कौन बनी? जनाब फातिमा। एक शेर से और वाज़े करता चलूँ कि खिदमत मशक़े सकीना का ये जौहर रख दिया, करबला ने मेरी आंखों में समंदर रख दिया। किबरियाए मरकज़ियत फातिमा को बख्शकर जो भी रिश्ते थे उन्हें चादर के अंदर रख दिया। किबरियाए मरकज़ियत फातिमा को। इसका आखिरी शेर और खूबसूरत शेर है, उसको भी पूरा करता चलूँ कि खिदमत मशक़े सकीना का ये जौहर रख दिया, करबला ने मेरी आंखों में समंदर रख दिया। किबरियाए मरकज़ियत फातिमा को बख्शकर जो भी रिश्ते थे उन्हें चादर के अंदर रख दिया। अरे हश्र तक गूंजेगी अब मन कुन तो मौला की सदा, करबला ने हर अज़ा खाने में मिंबर रख दिया। करबला ने हर अज़ा खाने में मिंबर रख दिया। ठीक है, फिर अपने मौजू की तरफ पलटते हुए जिब्रील ने बता दिया मरकज़ियत फ़ातिमा को हासिल है। बात आगे बढ़ी, ये फ़र्श का तारुफ है
جہاں پر فاطمہ کو مرکزیت حاصل ہو گئی. یہ تعارف کب ہوا؟ 1400 سال پہلے ہوا. ٹھیک ہے، تھوڑا سا پیچھے چلتے ہیں سب کے ابا کی طرف. کون؟ جناب آدم کی طرف. خدا نے کہا انی جاعل فی الارض خلیفہ، میں زمین پر ایک خلیفہ بنانے والا ہوں، مقرر کرنے والا ہوں، پیدا کرنے والا ہوں، اتارنے والا ہوں، بھیجنے والا ہوں. ٹھیک ہے، بات آگے بڑھی. ملائکہ نے احتجاج کر دیا. خدا نے کہا خاموش، جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے ہو. اچھا احتجاج کیا تھا؟ احتجاج یہ تھا بھائی ہم ملائکہ ہیں، ہم نماز پڑھتے ہیں، ہم رکوع کرتے ہیں، ہم قیام کرتے ہیں، ہم سجود کرتے ہیں، ہم سب کچھ تو کرتے ہیں، تو ہم میں سے بنانا خلیفہ، غیر میں سے کیوں بنا رہا ہے؟ خدا نے کہا ٹھیک ہے میں تم میں سے خلیفہ بناتا ہوں، ایک شرط ہے. سورہ بقرہ فقال انبئونی باسماء ہؤلاء ان کنتم صادقین. اگر تم اپنے دعوے میں اتنے سچے ہو تو ان کے نام بتا دو. جاؤ میں تمہیں خلافت تو دے ہی رہا ہوں، ایک اور ڈگری دے دوں گا. کہا وہ ڈگری کون سی؟ کہا صدیق بنا دوں گا. توجہ عزیزو، صدیق بنا دوں گا. ارے کوئی چھوٹی موٹی ڈگری نہیں ہے، بہت بڑی ڈگری ہے صدیق. ہر گندی ماں کا بیٹا صدیق نہیں بن سکتا. ٹھیک، بات اور آگے بڑھی. کہا صدیق بنا دوں گا. اب جواب نہیں دے پائے. ٹھیک ہے، جناب آدم آگے بڑھی بات. جناب آدم کے لیے بھی وہی شرط کہ آدم آپ کو بھی یہی کرنا پڑے گا. یا آدمو اسماء ابنائہم، کہ آپ کو بھی اب ملائکہ کو ان کے نام بتانے پڑیں گے. ٹھیک ہے. اچھا میں یہاں سے ایک بات کو ملتوی کر کر جو اپنی سابق بات تھی اس سے ملاتے ہوئے چل رہا ہوں کہ میں نے پوچھا قرآن سے کہ صدیق بنتا کیسے ہے. میں وہاں پر اس پوائنٹ کو چھوڑ رہا تھا، پھر وہیں سے ملا رہا ہوں. میں نے پوچھا کہ صدیق بنتا کیسے ہے، تو قرآن نے کہا کم از کم وَأُمُّهُ صدیقہ، کم از کم اس کی ماں صدیقہ ہو. ٹھیک ہے، بات اور آگے بڑھی. ہم نے کہا یہ بتائیے کہ بنتا کیسے ہے، تو قرآن نے آواز دی یاکلان الطعام، کھانا کھاؤ صدیق بن جاؤ. یہی تو ہے، کھانا کھاؤ صدیق بن جاؤ. توجہ کیجیے گا میرے ساتھیوں، میرے بھائیوں، میرے عزیزوں. اب یعنی جو 1 کلو کھائے وہ چھوٹا صدیق. توجہ کیجیے گا، جو 2 کلو کھائے وہ اس سے بڑا صدیق، جو 3 کلو کھائے وہ اس سے بڑا صدیق، جو 5 کلو کھائے وہ اس سے بڑا صدیق، اور جو پورا باغ فدا کھا جائے. صلوات پڑھے محمد والے. بہرحال یاکلان الطعام میں جو الف لام ہے وہ بمعنی تخصیص ہے. ایک مخصوص کھانے کی وہاں پر بات ہو رہی ہے، اور وہ مخصوص کھانا جنت کا کھانا ہے. ٹھیک ہے، جنت کا کھانا. اب ہم یہ دیکھیں گے کہ جنہیں ہم صدیقہ کہتے ہیں، جنہیں ہم طاہرہ کہتے ہیں، جنہیں ہم زکیہ کہتے ہیں، جنہیں ہم بطول کہتے ہیں، جنہیں ہم طاہرہ کہتے ہیں، کیا انہوں نے جنت کا کھانا کھایا ہے؟ آواز آئے گی ارے یار اس در کی بات کر رہے ہو، اس در کی تو بات ہی نہ کرو. اس در سے جنت کو کھانا آیا بھی ہے، جنت کو کھانا گیا بھی ہے. اس در کی تم بات کر رہے ہو. بہرحال ملائکہ نام نہیں بتا پائے. اچھا یہاں پہ رک کر ایک نقطہ اور پیش کرنا چاہتا ہوں کہ ملائکہ، معصوم ملائکہ، کیا بتانا تھا ان کو؟ نام بتانا تھا کہ محمد ہے، علی ہے، فاطمہ ہے، حسن ہے، حسین ہے. بھائی یہی تو بتانا تھا. ٹھیک ہے، نہیں بتا پائے. معصوم ملائکہ، توجہ کیجیے گا، معصوم ملائکہ نہیں بتا پائے. میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ جب معصوم ملائکہ پنجتن کا کلمہ پڑھے بغیر صادق نہیں بن سکتے تو تم نے صدیق کہاں سے بنا لیا؟ ٹھیک ہے، بات اور آگے بڑھی. ایک صلوات پڑھے محمد والے محمد. جناب آدم کی باری آئی. جناب آدم کے لیے بھی وہی شرط ہے کہ آدم اب آپ کو بتانا پڑے گا، اب آپ کو سمجھانا پڑے گا ملائکہ کو کہ صدیق ہے کون. یہ بتانا پڑے گا کہ پنجتن جن کا نام ملائکہ جاننا چاہ رہے ہیں وہ ہیں کون. جن کا ملائکہ نام بتا نہیں پائیں، خلافت نہیں ملی، صداقت نہیں ملی، وہ ہیں کون. ٹھیک ہے، بات اور آگے بڑھی. ایک صلوات پڑھے محمد والے محمد پر. تو
जनाब आदम से जब पूछा गया तो जनाब आदम ने इस तरह से तारुफ़ कराया कि अंता महमूद हाजा मोहम्मद, अंता आला हाजा अली, अंता फ़ातिर हाज़ही फ़ातिमा, अंता मोहसिन हाजा हसन, अंता कदीमुल एहसान हाजा हुसैन। ये तारुफ़ कराया जनाब आदम ने। तू महमूद है, ये मोहम्मद है, तू आला है, ये अली है, तू फ़ातिर है, ये फ़ातिमा है, तू मोहसिन है, ये हसन है, तू कदीमुल एहसान है, ये हुसैन है। ये तारुफ़ कराया जनाब आदम ने। अब बात यहाँ पर इकट्ठा ये हुई, बस 2 मौजू बचे हैं, उसके बाद रब्ते मसाइल। बात यहाँ पर इकट्ठा ये हुई कि अल्लाह ने जो फ़र्श पे तारुफ़ कराया वहाँ पर ये कहा कि हम फ़ातिमा तो व अबूहा व बालुहा व बनूहा। मरकज़ियत किसको हासिल हुई? जनाब फ़ातिमा को, सैयदा को। ठीक है, बात और आगे बढ़ी। खुदाया जब तूने अर्श पे तारुफ़ कराया जनाब आदम से तो तूने मरकज़ियत किसको दी? अपनी ज़ात को, अंता महमूद, अपनी ज़ात को। खुदाया बताना क्या चाह रहा है, समझाना क्या चाह रहा है? कुछ तो बता दे, कुछ तो समझा दे। तो अजब नहीं खुदावंदे आलम आवाज़ देगा कि देखो जो मैं जानता हूँ वो तुम नहीं जानते हो। आने वाला ज़माना मोहम्मद से रिश्तेदारियों को जोड़ लेगा। इसीलिए मैंने यहाँ पर कह दिया कि गौर कर लो, फ़िक्र कर लो, समझ लो कि जिसका रिश्ता फ़ातिमा से होगा उसका रिश्ता मुझसे होगा, वरना रिश्ता रिश्ता नहीं होगा, वरना रिश्ता रिश्ता नहीं होगा। बात और आगे बढ़ी। यहाँ पर एक सवाल और खड़ा किया गया, आखिरी मौजू, आखिरी नुक्ता, आखिरी बयान। बात और आगे बढ़ी। बात यहाँ पर पहुँची कि जो फ़र्श पे तारुफ़ कराया था उसमें उसूल ये था कि आप रसूल खुदा के ज़रिए से तारुफ़ कराते। ठीक है, रसूल खुदा सबसे बड़े हैं, इनसे तारुफ़ करवाते। तो अजब नहीं खुदावंदे आलम आवाज़ दे कि नहीं, आज इंसानियत को नहीं बताना था, आज उलूहियत का पैगाम नहीं देना था, आज शरीयत नहीं बतानी थी, आज दीन नहीं नाफिज करना था, आज मुझे ये बताना था कि मैं किसकी मर्ज़ी से राज़ी हो जाता हूँ, आज मुझे ये बताना था कि मेरे अहले बैत हैं कौन। फिर मैंने सवाल किया कि खुदाया ये काम तो आप मोहम्मद से भी कर सकते थे, उनसे ही करवा देते। अजब नहीं, अब आखिरी जुमला, इसके बाद रब्ते मसाइब। अजब नहीं परवरदिगार आलम आवाज़ दे कि ए नादान, तुम्हें नहीं मालूम, जो मैं देख रहा हूँ वो तुम नहीं देख रहे हो। आने वाला ज़माना मोहम्मद से रिश्तेदारियों को बढ़ा लेगा, मोहम्मद से रिश्तेदारियों को जोड़ लेगा। इसीलिए मैंने यहाँ पर मोहम्मद से रिश्ते को ड्रॉप करा, फ़ातिमा को रिश्ते में रखा, इसलिए कि देख लो, समझ लो, गौर कर लो। फ़ातिमा से तारुफ़ कराया, करा के बताया, बता के समझाया कि देखो मोहम्मद के रिश्तेदारों का नाम अहले बैत नहीं, फ़ातिमा के रिश्तेदारों का नाम अहले बैत है। मोहम्मद के रिश्तेदारों का नाम अहले बैत नहीं, फ़ातिमा के रिश्तेदारों का नाम अहले बैत है। बस अजीज़ों, मैंने अपनी गुफ्तगू को यहीं पर तमाम किया, गर्मी को देखते हुए, वक्त को देखते हुए, हालात को देखते हुए। अजीज़ों, आज हम 11 मुहर्रम तक आ गए, काफ़िला सफ़र में है। इमाम ज़माना का ये कहना है कि मैंने करबला की 3 जगहों पर मरसिया पढ़ा है। उसमें से एक जगह ये है जब गुलूए शाह पे कुन खंजर चल रहा था, तब मैंने मरसिया पढ़ा। खुदा किसी बेटे को ऐसे बाप का जनाजा न दिखाए, अजरुकुम अल्लाह, खुदा आपको कोई गम ना दे सिवाय गम मज़लूम करबला के। जनाब ज़ैनब का ये कहना है कि जनाब ज़ैनब ये कहती हैं कि मेरे सामने से, मेरी आंखों के सामने से एक मंज़र मैं भूल नहीं पा रही हूँ। एक मंज़र ऐसा है जो मेरी आंखों से ओझल नहीं हो रहा है। वो मंज़र ये है कि बीवियों का इमाम हुसैन के लाशे पर आना और लाशे से उठना। अजरुकुम अल्लाह। इमाम हुसैन के लाशे पे सबसे पहले उनके बेटे मौला सज्जाद पहुँचे, पैर थर्राने लगे, जिस्म हिलने लगा, देख नहीं पा रहे अपने बाबा के जनाजे को क्योंकि पसलियाँ पीठ से बाहर आ चुकी थी। वो जुल्म किया गया इमाम के ऊपर, इतने घोड़े दौड़ाए गए। अच्छा, यजीदी लश्कर के एक सिपाही का ये कहना है कि मैं खैमे को लूटने में मुझसे थोड़ी ताख़ीर हो गई, तो मैं जब पहुंचा तो वहाँ पर सब कुछ लुट चुका था।
میں نے پڑھ لیا، آپ نے سن لیا، لیکن مقتل نے کیا لکھا؟ عزیزوں پرسہ پیش کریے گا سیدہ کے بیٹے کو۔ مقتل یہ لکھتی ہے، اس لٹ چکے تھے میں جناب سکینہ کی بالیاں بھی تھیں، جناب زینب کی ردا بھی تھی، جناب ام کلثوم کی چادر بھی تھی، جناب فاطمہ کبریٰ کی چادر بھی تھی۔ ہے تو وہ یہ کہتا ہے کہ سب لٹ چکا تھا، میرا ایک ساتھی جا رہا تھا، میں نے اس سے پوچھا کہ کیا ہوا، کچھ بچا ہے؟ اس نے کہا نہیں کچھ بچا نہیں ہے، وہ دیکھو حسین کا لاشا لوٹا جا رہا ہے، جاؤ وہاں اگر کچھ ملے تو لوٹ لینا۔ جناب زینب کا ایک اور مرثیہ ہے، انہوں نے امام حسین کی لاشے پر جا کر مرثیہ پڑھا، نانا سے شکوہ کرتے ہوئے، اے نانا یہ وہی حسین ہے، یہ وہی حسین ہے جس کو آپ اپنی زبان چسایا کرتے تھے، اے نانا یہ وہی حسین ہے جس کو آپ دوش پر سوار کیا کرتے تھے، اے نانا یہ وہی حسین ہے جس کو آپ اپنے سینے پر کھلایا کرتے تھے، اجرکم اللہ، خدا آپ کو کوئی غم نہ دے سوائے غم مظلوم کربلا کے۔ تو اس کا یہ کہنا تھا کہ میں جب امام حسین کے لاشے پر پہنچا تو میں نے یہ دیکھا کہ ایک بوسیدہ کرتا ہے، باقی سب لٹ چکا ہے، تو میں اس کو کیا کرتا لے جا کر، اس کی کوئی اجرت مجھے ملتی نہ کوئی قیمت ملتی نہ، لیکن میں نے یہ دیکھا کہ امام حسین نے اس کرتے کو روکنے کے لیے ایک پٹکا باندھا ہوا تھا، تو میں نے سوچا اس پٹکے کو کھول لیتا ہوں، اس سے مجھے کچھ اجرت مل جائے گی۔ اس نے پہلی گرہ کھولی کہ امام حسین کا ہاتھ اٹھ کر اس پٹکے پر آ گیا، وہ ڈر گیا کہ یہاں اس میں تو سر بھی نہیں ہے، اس لاشے میں کیسے ہاتھ آ گیا۔ اس نے کیا کہا کہ میں ایک طاقتور انسان تھا، میں نے امام حسین کے ہاتھ کو ہٹانے کی کوشش کی لیکن ہاتھ ہٹتا نہیں تھا، تو میں نے کیا کیا، خنجر نکالا اور ہاتھ کو کاٹ دیا۔ اجرکم اللہ، کیسے بیٹے نے باپ کا ہاتھ کٹتے ہوئے دیکھا ہوگا، اجرکم اللہ کیسے بہن نے بھائی کا ہاتھ کٹتے ہوئے دیکھا ہوگا۔ دو جملے اور آپ کے مصائب تمام کر رہا ہوں۔ امام زین العابدین نے کہا کہ جب میں لاشے پر گیا تھا تو مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ میری روح ابھی پرواز کر جائے گی۔ جناب زینب کا کیا کہنا ہے کہ میں جب کربلا سے نکلنے لگی میں نے اپنی ساری بیویوں کو سوار کر لیا، رکم اللہ، میں نے اللہ اکبر، میں نے ساری بیویوں کو سوار کر لیا۔ اب جب میری سوار ہونے کی باری آئی، جو اونٹ بیٹھا تھا میں اس کے قریب گئی اور میں نے دریا کی طرف رخ کیا اور آواز لگائی، عباس کہاں ہو، آ جاؤ، مدینے سے تمہیں نے سوار کیا تھا، ارے کربلا سے جا رہی ہوں، کیا آپ سوار کرنے نہیں آؤ گے؟ وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنقَلَبٍ يَنقَلِبُونَ إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ رضم بقضائه وتسلیما لأمره۔ خدایا ہماری اس مختصر سی عزا کو قبول فرما، خدایا پرچم اسلام کو سر بلند فرما، پرچم کفر و نفاق کو سر نگو فرما، خدایا ہمیں عمل صالح انجام دینے کی توفیق عنایت فرما۔ خدایا دعاؤں میں سب سے خصوصی دعا یہ ہے کہ ہمارے امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما اور ہمیں ان کے اعوان و انصار میں شامل فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، ماتم حسین۔